मोहसिन नकवी साहब कहते हैं कि अगर कॉकरोच इकट्ठे हो गए तो सिस्टम को उलट देंगे, जबकि राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं कि कॉकरोच तो हमारे साथ हैं, हमें किसी किस्म का कोई डर खौफ नहीं है। उधर बिलावल जरदारी साहब कहते हैं कि ये फार्म 47 की हुकूमत है, जाली हुकूमत है। नून लीग वाले कहते हैं इसी जाली हुकूमत ने आपके वालिद को सदर पाकिस्तान बनाया, तो क्या वो भी फार्म 47 वाले हैं, क्या वो भी जाली हैं? कि जिन लोगों को हमने मुसल्लत किया है फॉर्म 47 की बुनियाद पर, तो मुसल्लत करने वाले भी और मुसल्लत होने वाले भी, ये दोनों नाकाम हो गए। जिस फॉर्म 47 का तस्करा बिलावल साहब फरमा रहे हैं, फॉर्म 47 की वजह से बैठे हैं। उस फॉर्म 47 के MPAs और MNAs ने जरदारी साहब को सदर बनाया हुआ है। जिस फॉर्म 47 की वो बात कर रहे हैं, और खुद बिलावल साहब फॉर्म 45 जरा पेश कर दें अपने उन 7 सीटों के जो कराची में उनको दी गई हैं, तो वो तो खुद फॉर्म 47 की पैदावार है। ये कॉकरोच अगर इकट्ठा हो गया हर चीज को उलट सकता है। ये कॉकरोच जो है हमने संभाले हुए हैं। मतलब ये तमाम सियासतदान पाकिस्तानी यूथ को कॉकरोच कह क्यों रहे हैं, उनको प्रोवोक करना चाह रहे हैं। असल में ये पाकिस्तानी यूथ कॉकरोच नहीं है, बल्कि ये तमाम सियासतदान कॉकरोच हैं, जिन्होंने बारियां ले लेकर इस सिस्टम को गटर बना दिया। और कॉकरोच गटर में रहते हैं, यूथ गटर में नहीं रहती। उधर बिलावल जरदारी साहब कहते हैं कि ये फार्म 47 की हुकूमत है, जाली हुकूमत है। नून लीग वाले कहते हैं इसी जाली हुकूमत ने आपके वालिद को सदर पाकिस्तान बनाया, तो क्या वो भी फार्म 47 वाले हैं, क्या वो भी जाली हैं? फॉर्म 47 की वजह से बैठे हैं। सदर ने जो वोट लिए हैं वो किस फॉर्म के थे? आपके अब्बाजान भी फॉर्म 47 के सदर बने हैं। अलीम खान साहब कहते हैं कि झूठे वादे करने वालों और बार बार बारियां लेने वालों को आप लोग वोट ना दें, और उसी हुकूमत के साथ विफाक में बैठे हुए वो विफाकी वजीर मवासलात हैं। और तो और गिलगित बल्तिस्तान में जब पीपल्स पार्टी जीत गई तो अलीम खान साहब की पार्टी ने उनके साथ मिलकर वहाँ गवर्नमेंट भी बना ली है और वहाँ पर वजारतें भी ले ली हैं। कई बार वादे कर चुके आजमाए हुओं को वोट नहीं देना। अलीम खान साहब के इन बयानात पर ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि आप तो खुद विफाकी वजीर मवासलात बनकर हुकूमत में बैठे हुए हैं, इस्तीफा दें और घर जाएं। जिस पर अलीम खान साहब की पार्टी के शुएब सिद्दीकी साहब ने कहा कि ख्वाजा आसिफ एक 80 साल की बुढ़िया यानी वो रेहाना डार साहिबा की तरफ बात कर रहे थे कि आप उनसे हार कर असेंबली में बैठे हैं और आप हमें इस्तीफे का कह रहे हैं। उधर नून लीग पीपल्स पार्टी के बारे में कहती है बड़ों से लेकर छोटों तक का ये रिकॉर्ड है कि ये धांधली की पैदावार है। अब हैरान कुन तौर पर देखें, पीपल्स पार्टी भी गवर्नमेंट में है, नून लीग भी गवर्नमेंट में है, IPP जो अलीम खान साहब की पार्टी है वो भी गवर्नमेंट में है। और जनाब आपस में आप लड़ किससे रहे हैं? ये मोहसिन नकवी साहब जो है नून लीग के वोटों से मुंतखब होकर सेनेटर बने हैं। आप आपस में ये लड़कर इस यूथ को बेवकूफ बना रहे हैं और बार बार उनको कॉकरोच कॉकरोच कहे जा रहे हैं। ये कॉकरोच नहीं है, अब अवाम आपकी स्नूरा कुश्ती में नहीं आने वाली। नून लीग अब तक 6 दफा वज़ीर आज़म अपने दे चुकी है। 3 दफा नवाज शरीफ साहब, 2 दफा शहबाज शरीफ साहब और 1 दफा शाहिद खाकान अब्बासी साहब। और उन्हीं की पार्टी के एहसन इकबाल साहब कहते हैं कि किसी भी पॉलिसी को कामयाब होने के लिए तसलसल चाहिए 10 से 15 साल का। और भाई कितना तसलसल चाहिए? बार बार आप सब लोगों ने बारियां ले ली हैं। कोई आता था वो कहता था मुल्क टैक्सी कर रहा है, बस ये अभी टेक ऑफ करने वाला है, बस उड़ान भरने वाला है। मुल्क ने तो उड़ान नहीं भरी। अलबत्ता गुज़िश्ता 2.5 सालों में तकरीबन 20 लाख के करीब लोग पाकिस्तान से उड़ान भर गए हैं। इस साल 2026 के पहले 5 महीनों में 2,78,536 लोगों ने पाकिस्तान को छोड़ा और बैरून मुल्क में रोजगार की तलाश में गए। 2024 में 7,27,000 नौजवानों ने मुल्क को छोड़कर बैरून मुल्क में रोजगार के लिए मौके तलाश किए। और 2025 में 7,62,000 लोग पाकिस्तान में रोजगार न होने की वजह से बैरून मुमालिक में गए। किसका दिल करता है परदेश काटने को? 1 करोड़ से ज्यादा पाकिस्तानी इस वक्त ओवरसीज पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान की आबादी का 60 से 65% हिस्सा नौजवानों पर मुश्तमिल है, जिनकी उम्रें 30 साल से कम है। यानी कुल आबादी का 15-16 करोड़ हिस्सा नौजवानों पर मुश्तमिल है। और बेरोजगारी की शरह 7.1% है, जो पिछले 21 सालों की बुलंद तरीन सतह है। लिहाजा नौजवानों को अपना ये चूरन मत बेचें। यही नौजवान है जिन्होंने 56 इंच की चौड़ी छाती वाले नरेंद्र मोदी को झुकने पर मजबूर कर दिया। इनको बार बार कॉकरोच कहकर प्रवोक न करें। कॉकरोच वो मखलूक है कि जो एटमी धमाके में भी नहीं मरती। डरे उस वक्त से जब ये सब कॉकरोच इकट्ठे हो जाएंगे और आपके लिए जमीन को तंग कर देंगे। उससे पहले ही इनके लिए कुछ ना कुछ सोच लें, इनको इंसाफ फराहम करें, इदारों को ठीक करें, पुलिस को ठीक करें। और अगर आप ये सब कुछ नहीं ठीक करते तो ये सब आपका बंदोबस्त करके आपको ठीक कर लेंगे।
محسن نقوی صاحب نے جو یہ بیان دیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ جو پورا سیاسی ارینجمنٹ ہے، یہ سسٹم ہے، وہ کام نہیں کر رہا. پہلے تو میں محسن نقوی صاحب کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ وہ اس سسٹم کے وزیر داخلہ ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ سسٹم کے وزیر داخلہ نے اعتراف جرم کر لیا ہے کہ جن لوگوں کو ہم نے مسلط کیا ہے فارم 47 کی بنیاد پر، تو مسلط کرنے والے بھی اور مسلط ہونے والے بھی یہ دونوں ناکام ہو گئے. تو اس کا اعتراف جرم کرنا اچھی بات ہے. تو اس کا طریقہ کیا ہے کہ کسی ٹرک کی بتی کے پیچھے قوم کو لگا دیں یا اپنی اصلاح کریں، اور جو آئین میں چیز موجود ہے کہ جو جیت رہا ہے اس کو جیتنے دیں، جو ہار رہا ہے اس کو ہارنے دیں، اور آئین کی جو بھی فریم ورک ہے اس کے مطابق کام کریں. یہ انتظامی یونٹ کی بات، اس پر تو پہلے بہت بحثیں ہوتی رہی ہیں. اس پہ اتفاق بھی ہے قوم میں کہ انتظامی یونٹ کیا چیز ہوتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ کسی خاص موقع پر جب اس طرح کی چیز لسانی رنگ میں پیش کرتے ہیں تو اس کے نتیجے میں مسائل پیدا ہوتے ہیں. اب یہ کس سے بات کر رہے ہیں؟ میں نے تو پہلے بھی کہا تھا، جس کو یہ کام کروانا ہے وہ ایک ٹیلی فون زرداری صاحب کو کریں، ایک نواز شریف صاحب، شہباز شریف صاحب کو کریں، اور ایم کیو ایم کو تو فون کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. گنتی 22-23 سے شروع ہوتی ہے جتنے ممبر ان کے ہوتے ہیں. تو یہ کر لیں جو کرنا ہے ان کو. اصل میں یہ لوگوں کو تقسیم کرنے کا عمل ہے. لیکن جو چیز بغیر کسی تنازع کے ہو سکتی ہے وہ کیوں نہیں ہو رہی؟ مثلا لوکل باڈیز کے انتخابات پنجاب میں 2015 سے نہیں ہوئے. یہاں سندھ میں جو بلدیاتی الیکشن تھے وہ دھرنوں اور احتجاج اور نعروں اور گرفتاریوں اور پتہ نہیں کیا کیا کرنا پڑا، پھر بھی 4 مرتبہ ملتوی ہوئے تو ہوئے. یہاں کی جو حلقہ بندی ہوئی وہ غلط تھی، پھر بھی قبول کیا لوگوں نے کہ چلو یار. پھر جیت گئے تو جیتنے نہیں دیا. پھر میئر کراچی میں جماعت اسلامی کا بن رہا تھا، اس کا راستہ روک دیا. تو یہ راستہ پیپلز پارٹی میں اتنا دم ہے کہ وہ اوپر کی اجازت کے بغیر اپنا میئر لا سکتی تھی یہاں پر اس جعلی طریقے سے. تو پھر اس سوال کا جواب کون دے گا؟ جو آئین میں موجود ہے اس پر عمل نہیں ہو رہا، جو موجود نہیں ہے اس کی بات کی جا رہی ہے. تو ظاہر سی بات ہے کہ اس کے نتیجے میں انتشار تو پیدا ہو سکتا ہے، کسی نتیجے پہ ہم نہیں پہنچ سکتے. اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کو متنازع بنا کر غلط لوگوں سے جو کام بھی کروایا جائے گا، جن کا مینڈیٹ ہی نہیں ہے، وہ کام پائیدار نہیں ہو سکتا. آج کل ایک دوسرے کے خلاف نورا کشتی جو ہو رہی ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی، یہ نورا کشتی ہے. جس فارم 47 کا تذکرہ بلاول صاحب فرما رہے ہیں، اس فارم 47 کے ایم پی ایز اور ایم این ایز نے زرداری صاحب کو صدر بنایا ہوا ہے. جس فارم 47 کی وہ بات کر رہے ہیں، تو ہم بھی فارم 45 جو ہم نے داخل کرائے ہوئے ہیں، اس وقت بہت سارے ٹریبونل ہیں جو کام نہیں کر رہے، جن کو کام کرنا چاہیے. اور خود بلاول صاحب فارم 45 ذرا پیش کر دیں اپنے ان 7 سیٹوں کے جو کراچی میں ان کو دی گئی ہیں، تو وہ تو خود فارم 47 کی پیداوار ہیں. جب یہ سارے لوگ اسی سسٹم کو مضبوط کرنے والے ہوتے ہیں، تو جب ذرا سی حصے میں کمی آ جاتی ہے تو چیخنا شروع کر دیتے ہیں. میں یہ بھی دیکھ رہا ہوں کہ بعض لوگ ایک مرتبہ پھر یہ بات کرنا شروع کر رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا اور نون لیگ کا اور پی ٹی آئی کا اور فلاں کا کیا قصور ہے. ان کا قصور یہ ہے کہ کبھی یہ ایوب کو ڈیڈی کہتے ہیں، کبھی یہ یایا کے ساتھ مل کر ملک کو توڑ دیتے ہیں، کبھی یہ قومی اتحاد کا مینڈیٹ تسلیم نہیں کرتے اور ماشاء اللہ لگ جاتا ہے، کبھی یہ کرتے ہیں کہ یہ کراچی کا میئر تسلیم نہیں کرتے اور جعلی میئر لا کے بٹھا دیتے ہیں، اور کبھی یہ 2024 کے انتخاب میں فارم 47 کی بنیاد پر مسلط ہو جاتے ہیں. ان کا کوئی قصور نہیں ہے، ان کو معاف کر دو. بہرحال اب اگر آپ کو احساس ہو گیا ہے تو پھر آپ ریفارمز کریں، آپ متناسب نمائندگی پر انتخابات کروائیں، آپ طے کر لیں کہ جس کو ووٹ ملے گا وہی آئے گا. آپ سیاسی قیدیوں کو رہا کریں، آپ پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہ کریں، آپ ذات کی بنیاد کے اوپر قوم کی تقدیر کے فیصلے نہ کریں، مسئلہ حل ہو جائے گا.